नाज़रीन आदाब, 22 जुलाई 2023 मुताबिक 3 मुहर्रम के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाह अहम खबरों के खास हिस्से। ज्ञानवापी मस्जिद तनाज़ा में आज वाराणसी ज़िला कोर्ट ने इंतहाई अहम फैसला सुनाते हुए ASI सर्वे का हुक्म जारी कर दिया है। अदालत ने ज्ञानवापी इलाके में ASI सर्वे ना कराए जाने से मुताल्लिक़ मुस्लिम फ़रीक की दलील को खारिज कर दिया है, लेकिन अपने हुक्म में ये भी वाज़े किया है कि ASI सर्वे के दौरान ज्ञानवापी इलाके में नमाज होती रहेगी। काशी विश्वनाथ मंदिर के करीब वाक़ मां श्रृंगार गौरी ज्ञानवापी मस्जिद मामले में मुतनाज़ हिस्से को छोड़कर पूरे ज्ञानवापी कॉम्प्लेक्स की महकमे आसार कदीमा के जरिए तहकीकात की जाएगी। अदालत ने ASI को 4 अगस्त तक रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया है। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि सर्वे मुकम्मल होने में 3 से 6 माह का वक्त लग सकता है। हालांकि मुस्लिम फरीक ने वाराणसी जिला कोर्ट के हुक्म को हाई कोर्ट में चैलेंज पेश करने का अज़्म जाहिर किया है। यूपी के बागपत शहर में एक मस्जिद के इमाम के साथ कुछ शरपसंदों ने बदसलूकी की और जय श्री राम का नारा लगाने पर मजबूर किया। जब इमाम ने उनकी मुखालिफत की तो उनके साथ मारपीट की गई। पुलिस ने 3 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया है। मणिपुर तशद्दुद को लेकर पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में आज भी हंगामा देखने को मिला और अपोजिशन पार्टियों ने लोकसभा और राज्यसभा में नारेबाजी की। इस वजह से लोकसभा की कार्रवाई पीठ तक मुलतवी कर दी गई। इससे कबल हंगामा राई की वजह से लोकसभा की कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक और राज्यसभा की कार्रवाई 2:30 बजे तक मुलतवी कर दी गई थी। खातून पहलवानों का जिनसी इस्तेहसाल करने के इल्जामात का सामना करने वाले बीजेपी रुकन पार्लियामेंट बृजभूषण शरण सिंह को दिल्ली के राउजर एवेन्यू कोर्ट ने जुमेरात के रोज मुस्तकिल जमानत दे दी थी। अब जुमे के रोज अदालत ने इस सिलसिले में तफसीली हुक्म जारी किया है। उस हुक्म में अदालत ने कहा है कि साबिक WFI चीफ बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जिनसी इस्तेहसाल के इल्जामात संगीन हैं, लेकिन इस वक्त उन्हें हिरासत में लेने से कोई मकसद पूरा नहीं होगा। महाराष्ट्र में मुसलसल मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है। वहीं एक तरफ रायगढ़ जिला के अरशरवाड़ी गांव में लैंडस्लाइडिंग के मकाम पर तलाशी मुहिम जारी है। अभी तक 119 अफराद के बारे में कुछ मालूम नहीं हो सका है। दूसरी तरफ नांदेड़ जिला के 12 गाँव में सैलाब जैसी सूरत हाल पैदा हो गई है। बलौली तहसील के तकरीबन 1000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। अब तक NDRF ने यहाँ से 21 लाशें बरामद की हैं। उनमें आज की 5 लाशें और कल की 16 लाशें शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात हाई कोर्ट के उस फैसले को चैलेंज करने वाली कांग्रेस लीडर राहुल गांधी की अर्जी पर गुजरात हुकूमत और दीगर को नोटिस जारी कर दिया, जिसमें मुजरिमाना हतक इज्जत के मुकदमे में उनकी सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। राहुल गांधी को सूरत की अदालत ने 2 साल कैद की सजा सुनाई है। सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी की अर्जी पर शिकायत कुनिंदा और गुजरात के बीजेपी के MLA पुरनेश मोदी को भी नोटिस जारी किया है। अदालत ने राहुल गांधी की सजा पर रोक लगाने से मुताल्लिक मामले की समाअत 4 अगस्त को मुकर्रर की है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पानी के बगैर जिंदगी का तस्वुर नहीं किया जा सकता। पानी है तो मुस्तकबिल है, पानी का हर कतरा अहम है। वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी की रहनुमाई में पानी के तहफ़्फ़ुज़ के तईं बेदारी के लिए मुसलसल काम किया जा रहा है। वज़ीर आला आज यहाँ लोक भवन में ज़ेर ज़मीन पानी हफ्ता की इख्तितामी तकरीब के मौके पर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। मालूम हो कि 16 से 22 जुलाई 2023 तक ग्राउंड वाटर वीक का इनेकाद किया जा रहा है। इस मौके पर वज़ीर आला ने कलश में अलामती तौर पर पानी जमा किया। उन्होंने पद्मश्री उमाशंकर पांडे, पद्मश्री रामसरन वर्मा, मोहतरमा श्वेता देवी और जनाब तुलसी राम को वाटर हार्वेस्टिंग के लिए अवामी बेदारी के शोबे में एजाज से नवाजा। मणिपुर के संगीन हालात पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी ने कहा कि मणिपुर में खवातीन पर होने वाले मजालिम को अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि बरहना लड़की की वीडियो वायरल हुई है जो पहले की है, लेकिन मणिपुर में इंटरनेट बंद होने की वजह से अब मंजर आम पर आई है। ऐसा लर्ज़ाखेज़ वाक़या देख कर रूह कांप उठती है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी ने अहले वतन से सवाल किया कि हमारा मुल्क आज कहाँ पहुँच गया है। कई गिरजाघरों को जला दिया गया है। उन्होंने कहा कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि अपने दुख दर्द और गुस्से को कैसे बयान करूं। हर साल की तरह इस साल भी 15वीं मुहर्रम नुमाइश का इनेकाद कल राज्य कला अकेडमी में हो रहा है। नुमाइश के कन्वीनर SN लाल ने बताया कि नुमाइश का मकसद इंसानियत के ताल्लुक से लोगों में बेदारी पैदा करना है। इमाम हुसैन ने इंसानियत को बचाने के लिए अपनी और अपने पूरे खानदान और दोस्तों की कुर्बानी दी, इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम की नुमाइश का इनेकाद करके ये पैगाम देते हैं। उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी मुहर्रम नुमाइश का ये 15वां साल है। इस साल नुमाइश में पूरे मुल्क हिंदुस्तान से फोटो आर्टिस्ट तकरीबन 26
اور بین الاقوامی آرٹسٹ تقریباً 10 اس نمائش میں حصہ لے رہے ہیں۔ لکھنؤ کی عزاداری پورے ملک میں مشہور ہے۔ یکم محرم سے امام بارگاہ، امام باڑے، عزاخانے، درگاہ سجا دیے جاتے ہیں، جس میں نوحہ، سوزخانی، مرثیہ خوانی، مجلس اور ذکر امام حسین اور اہل بیت اطہار کیا جاتا ہے۔ امام حسین سے عقیدت کا اظہار کرنے کے مختلف طریقے ہیں۔ محرم میں کاغذ کے تعزیے کی روایت برسوں سے چلی آ رہی ہے، لیکن موجودہ دور میں چاندی کے تعزیے کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ لکھنؤ کے صرافہ بازار میں بڑی تعداد میں خوبصورت نقاشی شدہ چاندی کے تعزیے فروخت ہو رہے ہیں۔ حسب استطاعت لوگ تعزیے کی خریداری کرتے ہیں اور اپنی عقیدتوں کا اظہار کرتے ہیں۔ آل انڈیا محمدی مشن کے تحت ذکر شہداء کربلا کا اہتمام تال کٹورہ لیبر کالونی میں کیا گیا۔ جلسے کی سرپرستی مفتی ابو العرفان میاں فرنگی محلی قاضی شہر لکھنؤ سرپرست آل انڈیا محمدی مشن نے کی۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ محرم الحرام کے پہلے 10 دن اور خاص طور پر یوم عاشورہ بڑا ہی محترم بالشان اور عظمت کا حامل دن ہے۔ تاریخ کے عظیم واقعات اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ دارالعلوم فرنگی محل میں 10 روزہ جلسہ ہائے شہدائے دین حق اور اصلاح معاشرہ کے تحت دوسرے جلسے کو خطاب کرتے ہوئے مولانا محمد مشتاق نے کہا کہ شہدائے اسلام سے سچی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے حالات اور سوانح کا گہرائی سے مطالعہ کریں تاکہ اس کے مطابق ایک پاکیزہ اور صالح معاشرے کی تشکیل کر سکیں اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہو سکیں۔ درگاہ شامینہ شاہ میں جلسہ شہداء اسلام کی صدارت سجادہ نشین و متولی پیرزادہ شیخ راشد علی مینائی نے کی اور نظامت کے فرائض قاری محمد اجمل نے انجام دیے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکہ نے تصدیق کی ہے کہ یوکرین روسی فورسز کے خلاف امریکہ کے فراہم کردہ کلسٹر بموں کا مؤثر طور پر استعمال کر رہا ہے۔ بتا دیں کہ کلسٹر بموں کو جب گرایا جاتا ہے تو اس میں موجود چھوٹے چھوٹے بم بہت بڑے علاقے پر پھیل جاتے ہیں اور ان میں سے بہت سے پھٹنے سے رہ جاتے ہیں، جو برسوں بعد تک شہریوں کے لیے خطرے کا سبب بنے رہتے ہیں جب تک کہ انہیں ناکارہ نہ بنا دیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے تقریباً 120 ملکوں نے کلسٹر بموں کے استعمال پر پابندی عائد کر رکھی ہے، لیکن یہ بم امریکہ نے یوکرین کو فراہم کیے ہیں اور یوکرین روس کے خلاف ان بموں کا استعمال کر رہا ہے۔ محرم الحرام کا پہلا جمعہ، جسے عالمی یوم علی اصغر علیہ السلام کا نام دیا گیا ہے، محسن انسانیت امام حریت حضرت حسین کا سب سے کم سن سپاہی علی اصغر جو روز عاشور دہشت گرد اور خونخوار یزیدی لشکر کے تیر ستم کا نشانہ بنا اور پھر رہتی دنیا تک کے لیے مکتب کربلا کی حقانیت کا معصوم استعارہ بن گیا۔ کربلا کے اسی ننھے سپاہی کی یاد میں منایا جانے والا عالمی یوم علی اصغر در حقیقت عالمی سطح پر دہشت گردی، انتہا پسندی اور باطل کے خلاف احتجاج کا ایک عالمی دن ہے۔ اسی مناسبت سے آج ایران کے تمام بڑے شہروں اور حتیٰ کہ چھوٹے قریوں میں بھی خصوصی اجتماعات ہوئے جن میں لاکھوں کی تعداد میں مائیں اپنے شیرخوار اور ننھے بچوں کے ساتھ شریک ہوئیں۔ یونیسیف کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دنیا بھر میں اسکول نہ جانے والے بچوں کی عالمی فہرست میں پاکستان سب سے اوپر ہے، لہذا حکومت کو والدین کو قائل کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں تاکہ انرولمنٹ میں اضافہ ہو سکے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ والدین پر زور دیا جانا چاہیے کہ وہ اپنے 5 سال سے اوپر کے بچوں کو قریبی اسکولوں میں ضرور بھیجیں۔ نجی کے اساتذہ اور والدین کا اسکول کے دوران بچوں کے ساتھ رویہ پازیٹیو ہونا چاہیے۔ بتاتے چلیں کہ گزشتہ برس غیر معمولی بارشوں اور سیلاب کے سبب بڑی تعداد میں پاکستان میں ہجرت ہوئی اور اسکول کی عمارتوں کو شدید نقصان بھی پہنچا، جس کے نتیجے میں بچوں کی تعلیم متاثر ہوئی۔ ناسا کے اعلیٰ موسمیاتی ماہرین گیون شمٹ نے خبردار کیا ہے کہ جولائی 2023 صدی کا گرم ترین مہینہ بننے جا رہا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ناسا کے ماہر موسمیات کا کہنا ہے کہ مسلسل گرمی کی لہر زمین کے بڑے حصوں کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے، جس سے درجہ حرارت کے کئی ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے۔ واشنگٹن میں ناسا کے ہیڈ کوارٹر میں موسمیاتی ماہرین نے عالمی سطح پر رونما ہونے والی بے مثال موسمیاتی تبدیلیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ اس حوالے سے ماہر موسمیات نے کہا کہ ہم پوری دنیا میں بے مثال تبدیلیاں دیکھ رہے ہیں۔ بنگلہ دیش میں ڈینگو بخار سے مزید 9 اموات کی تصدیق کے ساتھ مرنے والوں کی تعداد 155 ہو گئی ہے۔ بنگلہ دیش کے ڈائریکٹوریٹ جنرل آف ہیلتھ سروسز نے یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا کہ ماہ جون میں 34 موتیں ہوئی تھیں، جبکہ ماہ جولائی میں 108 موتیں ہو چکی ہیں۔ وزارت صحت کے تحت DGHS کی طرف سے رپورٹ کردہ اعداد و شمار کے مطابق جولائی میں پہلے 20 دنوں کے دوران ڈینگو کے 19,569 مزید کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ گزشتہ مہینے مچھروں سے پھیلنے والی بیماری سے 5,956 افراد متاثر ہوئے۔ اس سال کے آغاز سے اب تک رپورٹ ہونے والے ڈینگی بخار کے کیسز کی کل تعداد 27,547 تک پہنچ گئی ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔